बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। स्पेस जी अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, आज 9 दिसंबर थी और 9 दिसंबर को ये वाले पेपर हुए। इसमें एक पेपर था हमारे पास, ये वाला मैथ वाला पेपर, मैथमेटिक टीचर वाला जो पेपर था। इसमें आपको पता है 80 नंबर का मैथ है और 20% जो है जनरल नॉलेज है। तो 20% जनरल नॉलेज जो है, कल आपको पता है कि पेपर हो रहा है जनाब हमारे पास कैनाल पटवारी का। तो कैनाल पटवारी के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम जो है इसको यहाँ पे आपको जहाँ बताएं कि कौन कौन थे आज के जीके के पेपर है, तो इसके अंदर हम डिस्कस करते हैं। वीडियो को लाइक कर लें, चैनल के ऊपर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और तमाम स्टूडेंट जो आप हमारे चैनल से वाबस्ता हैं, आप जानते हैं हम आपको क्विक इन्फॉर्मेशन बताते हैं, तो आप इस लिंक अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर किया करें और उनको ज्वाइन भी कराया करें। थैंक यू। अच्छा जी, पहला सवाल जनाब ये है कि कैपिटल ऑफ चाइना, चाइना का जो कैपिटल है वो है बीजिंग। MIS यूज फॉर डिसीजन बाई मिड लेवल मैनेजमेंट जो होती है ना, वो MIS को यूज़ करती है। MIS का मतलब होता है मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम। क्वेश्चन नंबर 2 है मूवमेंट ऑन वेबसाइट डन बाई। अच्छा, इसका सवाल मुझे थोड़ा सा मिल नहीं रहा था। इसका एक तो नेविगेशन हो सकता है या फिर इसका इफेक्शन हो सकता है। तो इसका मैं अभी कंप्यूटर वाले टीचर से पूछा है, तो वो मुझे बताता, तो मैं इसका बताता हूँ। प्रपोजिशन का सवाल है चौथा, ही रीड दी बुक। अगर जस्ट इधर एस ना आता, बुक्स बुक होती तो फिर ए बुक आ जाता। एस लगा दिया तो फिर इसका मतलब है दी बुक आ जाएगा। द चाइल्ड इज क्राइंग ओवर द टॉयज। आई वेंट टू माई फैमिली। अच्छा जी, क्वेश्चन नंबर 7 ईडीएम है आउट ऑफ ब्लू। आउट ऑफ ब्लू का मतलब होता है अनएक्सपेक्टेड सिचुएशन, यानी गैर मुतवक्किल सूरत हाल। नॉट एंटिसिपेटेड, अनएक्सपेक्टेड सिचुएशन को कहते हैं। सॉन्ग ऑन ब्लड एंड स्वार्ड रिटन बाय। ये जनाब आपको पता है मुर्तज़ा भुट्टो की बेटी है फातिमा भुट्टो, और ये जो है 1982 में भी पैदा हुई, और ये काबुल दारुल हुकूमत का क्या कहते हैं अफगानिस्तान में पैदा हुई थी, लेकिन पाकिस्तानी है। और गुलकार भुट्टो की जो है पोती हैं, तो उन्होंने किताब लिखी थी 2010 में, सॉन्ग्स एंड सॉन्ग ब्लड। ठीक हो गया। ग्रेनाइट इज बिलोंग टू मेटामॉर्फिक रॉक से बिलोंग करता है। ए मूवमेंट हेल्ड इन 1917 वाज वे सिटी। ये मूवमेंट जो है जनाब, ये जो मूवमेंट है द चैप चैम्प्रम सत्याग्रह ऑफ 1917 वाज द फर्स्ट सत्याग्रह मूवमेंट लेड बाय गांधी इन इंडिया। सत्याग्रह जी जनाब आपको पता है कि ये वहाँ इंडिया के शहर में हुई। सत्याग्रह जो है ना, एक क्या कहते हैं उसको, आई थिंक ये वाला शहर का नाम है, मैं इसके बारे में बताता हूँ। ठीक हो गया। अच्छा जी, तो इसके अंदर जनाब गांधी के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। गांधी जनाब याद रखिएगा 1869 में पैदा हुआ। जब ये 23 साल का था, 24 साल का था, तो इसका एक कज़न था अब जो कि अफ्रीका में रहता था। उनका केस लड़ने के लिए ने LLB कर लिया था यहाँ पे अपना लंदन थे। उसके बाद जो है ना वकील बन गया। वकील के बाद ये बंदा जाता है अफ्रीका में ये केस लड़ने। तो वहाँ पे जाता है, तो याद रखिएगा कि मतलब वहाँ पे करवाने के बाद जो है ना, गांधी 1893 से लेकर 1914 तक रहता है अफ्रीका में। 21 साल बाद जो है ये जनाब आता है वहाँ से अफ्रीका से वापस। तो ये देख लें कि गांधी जो था एक लायर था, और गांधी ने कितना मतलब है कि क्या कह सकते हैं कि गांधी ने कितना मतलब है मूवमेंट कहाँ कहाँ से लड़ने के बाद जो है इंडिया का नक्शा वजूद में लाया। तो बहरहाल जी, गांधी की बड़ी मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा वो है। खैर, तो सत्याग्रह जनाब याद रखिएगा एक इंडिया का शहर है, वहाँ पे जनाब ये मूवमेंट हुई, और इसके अंदर जनाब फर्स्ट टाइम जो है 1917 में, और किसी भी अंग्रेज़ों के खिलाफ पहली ये मूवमेंट थी। नेक्स्ट है प्लांट इनटेक एट नाइट। जो हमारे पौधे होते हैं ना, पौधे हमें सुबह के टाइम क्या देते हैं, वो देते हैं हमें ऑक्सीजन, और रात के टाइम वो ऑक्सीजन लेते हैं। सुबह के टाइम जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, रात के टाइम वो जो है ना ऑक्सीजन लेते हैं। तो लिहाजा प्लांट इनटेक एट नाइट ऑक्सीजन एंड रिलीज कार्बन डाइऑक्साइड। रात के टाइम कार्बन डाइऑक्साइड को वो मतलब रिलीज भी कर रहे होते हैं। लिहाजा सुबह के टाइम कार्बन डाइऑक्साइड करते हैं, तो प्लांट इनटेक एट नाइट इनटेक ऑक्सीजन करते हैं, और रिलीज क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड। इसका दुरुस्त जवाब ऑक्सीजन हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास विच कंट्री द फर्स्ट ज्वाइन टू पाकिस्तान। पहले वो मुल्क था जिसने पाकिस्तान को एक्सेप्ट किया, वो ईरान था।
اور پاکستان نے چائنا کو سب سے پہلے، چائنا جیسے بنتا ہے 1949 میں، تو پاکستان پہلا ملک تھا جس نے چائنا کو ایکسیپٹ کیا تھا۔ آئی ایم ایف موٹو، آئی ایم ایف جو ہے یہ 1944 میں بنا تھا۔ اس کا مین جو موٹو ہے وہ سسٹینیبل گروتھ اینڈ پراسپیرٹی ہے۔ اس کے ٹوٹل 190 کنٹری ممبر ہیں، اور یہ جناب ان کا موٹو ہے سسٹینیبل گروتھ اینڈ پراسپیرٹی۔ ہومر ویٹ فار مین جو ہے، ہومر ویٹ جو ہے 239 پاؤنڈ ہے۔ لانگسٹ سروس رول آف دا مغل پیریڈ، لانگسٹ سروس مغل رولر آف دا پیریڈ۔ اچھا، اس میں مغل جو ہے 331 سال تک رہتے ہیں، اور اس میں سب سے زیادہ جو حکومت کی ہے وہ اکبر بادشاہ نے کی ہے، تقریباً کو 42 سال۔ سمالسٹ کنٹری ان دا ورلڈ جو ہے ویٹیکن سٹی ہے، جو کہ روم کے اندر ہے۔ 17 ہے فرسٹ چیئرمین سینٹ، چیئرمین جو سینٹ ہے نا، یہ جو سینٹ بنتا ہے یہ 1973 میں اس کا آغاز ہوتا ہے۔ یہ پہلا 1973 میں سینٹ بنتا ہے، حبیب اللہ خان مروت ہوتا ہے جو کہ یہ پہلا چیئرمین سینٹ بنتا ہے۔ موسن الملک اوپن این انسٹیٹیوشن 1900 فار اردو نیم، انہوں نے جو اوپن کیا تھا اس کا نام تھا دا اردو ڈیفینس ایسوسیشن واز این آرگنائزیشن ڈیولپ ان موسن الملک اسٹارٹڈ ان 1900 فار دا ایڈوکیسی آف اردو ان انڈیا ان لنگوا فرینک فار دا مسلم کمیونٹی آف انڈیا۔ اچھا، یہ دو سوال اردو کیا ہے، تو اس میں یہ تھا کہ میں اس کا جناب یہاں کیونکہ ورڈ پہ اندر میں نے کنورٹ کیا ہے تو یہاں سے صحیح لکھا نہیں جا رہا، تو میں آپ کو اس کے بارے میں جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ اس کے بارے میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں۔ ہاں، یاد غارب کس نے لکھی؟ یاد غارب جو ہوتا ہے نا، یہ مولانا الطاف حسین حالی نے لکھی۔ نیکسٹ سوال ہے کہ باغ بہار اور فسانہ عجائب، عجائب میں کس شہر کا ذکر ہے؟ ایکچولی یہ جو باغ بہار اور یہ فسانہ عجائب ہے، اس کے بارے میں تھوڑی سی میں آپ کو ڈیٹیل میں بتا دوں کہ یہ ایکچولی جو ہے رجب علی سرور بیگ، رجب علی بیگ سرور، فسانہ عجائب رجب علی بیگ سرور کی لکھی ہوئی داستان ہے، اور بقول شمس الدین احمد فسانہ عجائب لکھنؤ میں گھر گھر پڑھا جاتا تھا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ لکھنؤ اس کا جواب درست ہے۔ عورتوں بچوں کو کہانی کے طور پر سنایا کرتی تھیں، اور بار بار پڑھنے سے ان کے جملے فکرے زبانوں پر چڑھ جاتے تھے۔ رجب علی بیگ سرور 1786 میں لکھنؤ میں پیدا ہوئے اور 1867 یعنی 67 میں بنارس میں وفات پائی۔ رجب علی بیگ سرور کو فارسی اور اردو میں پوری دسترس حاصل تھی، شعر و شاعری کے بڑے شوقین تھے۔ فسانہ عجائب اس کی سب سے پہلی مشہور تصنیف تھی، جو ایک ادبی شاہکار قدیم طرز انشاء کا بہترین نمونہ ہے۔ اس کی عبارت مقزہ، مسجع، طرز بیان رنگین، دلکش اور ادبی مرصع، فنی آرائش، علمی گہرائی کو خوب دی جاتی ہے۔ فسانہ عجائب جو ہے ایکچولی اس کے اندر جناب یاد رکھیے گا کہ، اور یہ فورٹ ولیم کالج میں ایز اے سلیبس کے طور پہ بھی پڑھائی جاتی تھی۔ تو یہ جناب سوال ہے، پیپر کافی اس میں جو ہے تقریباً 5-6 سوال ایسے ہیں جو بالکل جناب ڈیفیکلٹ تھے۔ برحال تو یہ تمام لوگ جن کا کنال پٹواری کا کل پیپر ہے تو اس کو دیکھیں، اس کو یاد کر لیں تاکہ آپ کو جناب کو پرابلم ہو۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔